ज़ैल में आपके मौजू दूसरों की मदद के बदले पर मुफस्सल और मरबूत मजमून हाजिर है। मैंने कोशिश की है कि तहरीर जामे मनवियत से भरपूर और अमली निकात पर मुश्तमिल हो ताकि आप मजमून को वीडियो लेक्चर या मुताला के लिए इस्तेमाल कर दूसरों की मदद के बदले तारुफ। दूसरों की मदद इंसानी फितरत का एक रोशन पहलू है। ये फेल न सिर्फ ज़रूरतमंद की ज़िंदगी में रोशनी लाता है बल्कि मदद करने वाले की खुदी ज़मीर और मुआशरती रोई को भी निखारता है। जब हम किसी की मदद करते हैं तो अक्सर हमारे जहन में एक सवाल आता है, इस मदद के बदले में मुझे क्या मिलेगा? ये सवाल फितरी है। इंसान फितरतना फ़ायदा और नुकसान का हिसाब करता हिंगर इस मौजू की तह में उतरने पर हमें मालूम होता है कि बदले की इस्तिलाह सिर्फ मादी मुराद तक महदूद नहीं रहती। इसके अंदर नफ्सियाती सुकून, समाजी एहतराम, रूहानी नफासत और बाहमी रब्त जैसे अनमोल फ़वाइद भी शामिल हैं। ये मज़मून इस मसले को मुख्तलिफ ज़ावियों से देखेगा। इखलाकी, मजहबी, समाजी, नफ्सियाती और अमली। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दूसरों की मदद के बदले किस तरह के फ़वाइद, ख़तरात और हुदूद होते हैं और कौन सा रूटल इंसान के लिए ज़्यादा बामानी है, वो जो महज मुफाद के लिए हो या वो जो बेलोस जज्बे से हो। मदद करने की वजूहात। दूसरों की मदद करने के पीछे मुख्तलिफ मुहर्रिकात हो सकते हैं। एक, बुनियादी हमदर्दी, एम्पति। बाज़ लोग दूसरों की तकलीफ देखकर फितरी तौर पर उनके लिए हाथ बढ़ाते आवा वो कैफियत है जब आप दूसरे के दुख को अपने दिल के करीब महसूस करते हैं। दो, इखलाकी फरीज़ा। बहुत सी सकाफ़तों और मजहबों में मदद करना बतौर फ़र्ज सिखाया जाता है। ये रवैया फ़र्द को इखलाकी ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाता है। 3, खुदशनासी और खुद बहत्तर। कुछ लोग अपनी ज़ाती तरक्की के लिए मसलन लीडरशिप स्किल्स में बेहतरी या तजर्बा हासिल करने के लिए मदद करते हैं। 4, मुआशरती दबाव आ तवक्को। बाज़ मरतबा ख़ानदान, कम्यूनिटी या समाजी दायरे की तवक्कुआत के तहत भी मदद की जाती है। 5, मुफाद आ बदले की तवक्को। ये वो मुहर्रिक है जिसमें मदद के बदले में किसी किस्म का फ़ायदा हासिल करने की नीयत होती है। जिससी माली, समाजी रुतबा, शुक्रगुजारी की तवक्को हर एक वजह अपने अंदर दुरुस्त भी हो सकती है, बाज़ औक़ात मखलूत भी होती है। मगर यहाँ अहम सवाल यह है कि जब मदद का मकसद सिर्फ और सिर्फ बदले के लिए हो तो उसके नताइज और इखलाकी मुज़मरात क्या है? दूसरों की मदद के बदले मुमकिना फ़वाइद। अगर मदद करने वाले को बदले की तवक्को हो तो उनमें चंद वाज़ेह फ़वाइद सामने आते हैं। एक, अमली मुराद। वक्ती मामलात में माली ताउन, खिदमात, मुवाफ़क़त वगैरह दस्तयाब हो सकती है। मिसाल के तौर पर किसी को नौकरी दिलवाना, रिश्ता जोड़वाना और कारोबारी तारुफ करवाना उनके बदले में बाज़गश्त मुमकिन है। 2, समाजी राब्ते और नेटवर्किंग। जब आप दूसरों की मदद करते हैं तो आपका नेटवर्क बढ़ता है, उन अफराद से ताल्लुकात बन सकते हैं जो बाद में आपके काम आए। 3, ज़ाती तहफ़्फ़ुज़। समाजी दुनिया में दूसरों का एहसान आपके लिए मुस्तक़बिल में मदद का बाइस बन सकता है, एक तरह का बाहमी ताउन का बंधन। 4, हिमायती शोहरत आसार। बाज़ मरतबा लोगों को मददगार के तौर पर पहचान मिलती है जिससे इनकी मुआशरती हैसियत बेहतर हो सकती है। 5, शफ़ाफ़ तवक्कुआत। जब मदद का बदला वाज़े और मुत्तफ़िक़ा हो तो दोनों फरीकों की तवक्कुआत वाज़े रहती हैं और गलत फहमियाँ कम होती हैं। ये फ़वाइद वक्ती तौर पर सूदमंद साबित हो सकते हैं मगर उनके साथ ख़तरात और इखलाकी पेचीदगियाँ भी वाबस्ता हैं जो अगले हिस्से में बयान होंगी। इखलाकी और नफ्सियाती मसाइल। मदद के बदले की तवक्को हमेशा मुस्बत नताइज नहीं देती, इसके कई मनफी पहलू भी होते हैं। एक, बेलोस का खात्मा। जब मदद की मोटिवेशन बदला हो तो इससे बेलोस नीयत का जज्बा कमज़ोर होता है। इंसान का अमल खुद गर्जी की तरफ माइल हो जाता है जिससे ताल्लुकात सतही बन सकते हैं। 2, इस्तेमाल इस्तेहसाल का ख़तरा। अगर एक फ़रीक हमेशा बदले के लिए मदद करे तो दूसरा फ़रीक इसे बतौर वसीला इस्तेमाल कर सकता है, यानी ताल्लुकात में इस्तेहसाल पैदा हो जाता है। इज़्ज़त नफ्स पर असर। जिस फ़र्द ने मदद हासिल की इसे शर्मिंदगी या कर्ज़दारी का एहसास हो सकता है, खुसूसन जब बदला वाज़े और मादी हो। ये एहसास रिश्तों में बेचैनी पैदा कर सकता है। 4, मुस्तकिल एतमाद का नुकसान। अगर मदद हमेशा बदले के लिए हो तो लोग इस पर भरोसा कम कर देते हैं। समाजी रवाबित की बुनियाद एतमाद पर बनती है, जब वो कम हो जाए तो रिश्ते टूटने का खतरा रहता है। 5, इखलाकी तज़ाद और मजहबी पेचीदगियाँ।
بہت سے مذہبی نظام بےلوس مدد یعنی اسخیپن کو سراہتے ہیں، صرف بدلے کی خواہش مذہبی نقطہ نظر سے کم قدر سمجھی جا سکتی ہے، خاص طور پر اگر مدد کرنے والا شکر کی توقع اور ثواب کی جگہ مادی فائدہ چاہے۔ مذہبی نقطہ نظر خصوصاً اسلام کا زاویہ، اسلامی تعلیمات میں دوسروں کی مدد کو بہت اہم مقام دیا گیا ہے، نیکی اور سخاوت کو مضبوطی سے حکم دیا گیا ہے، مگر ساتھ ہی نیت کا بڑا کردار بھی بتایا گیا ہے۔ اہل ایمان کو ان اعمال میں خلوص یعنی وہ اخلاص رکھنے کی تلقین کی جاتی ہے۔ اس کے مطابق اچھا عمل مخلصانہ ہونا چاہیے۔ اگر نیت صرف دکھاوے مادی مفاد کے لیے ہو تو عمل اپنی اصل قدر کھو دیتا ہے۔ اخلاص کے ساتھ مدد، جب مدد کرنے والا چاہے کہ اس کا عمل اللہ کے لیے ہو تو اس کا بدلہ دنیا اور آخرت دونوں میں بہتر ہے۔ حدن اعتدال، دین ہمیں سکھاتا ہے کہ دکھاوے اور ریاکاری سے بچیں، مگر ساتھ ہی دوسروں کی مدد، صدقہ اور خیرات کو سراہتا ہے۔ دوسری بڑی مذہبی روایات بھی ملتی جلتی ہدایات دیتی ہیں، چاہے وہ عیسائیت ہو یا بدھ مت، جہاں سچے ہمدردی اور خدمت انسانیت کو فضیلت دی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ بدلے کی توقع ہمیشہ غلط ہے، مگر مذہبی نقطۂ نظر میں خلوص کو اولین درجہ حاصل ہے۔ سماجی اثرات اور باہمی توقعات، سماج میں ریسپروسٹی، احسان کا بدلہ ایک مضبوط اصول ہے، اس سے معاشرے میں تعاون کی لہر جنم لیتی ہے۔ جب ایک شخص مدد کرتا ہے تو دوسرا بھی کسی وقت مدد میں واپس کرتا ہے۔ یہ نیٹ ورکنگ کے اعتبار سے مفید ہے، مگر چند خطرات بھی موجود ہیں۔ ایک، کمزور طبقوں کا استحصال۔ بعض اوقات طاقتور گروہ افراد اپنی حیثیت مضبوط کرنے کے لیے کمزوروں کی مدد کرتے ہیں، صرف بدلے میں وفاداری سیاسی فوائد کے لیے۔ اس طرح حقیقت میں استحصال بڑھتا ہے۔ دو، سماجی دباؤ۔ اگر مدد کے بدلے میں ہمیشہ کچھ مانگا جائے تو لوگ مدد کو بارن ضائع سمجھنے لگتے ہیں اور ضرورت مند مدد لینے میں کنجوسی یا شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ تین، کمپین اور چیریٹی کا کردار۔ جدید چیریٹی اور این جی اوز میں کمک کے بدلے میں شراکت داروں کو فائدے جیسا کہ تشہیر ٹیکس فوائد دیے جاتے آوا نظام مؤثر ہو سکتا ہے اگر شفافیت اور احتساب موجود ہو۔ نفسیات فوائد جو بدلے سے مل سکتے ہیں۔ جب لوگ عملی جذباتی طور پر کسی کی مدد کرتے ہیں تو ان کے لیے نفسیاتی فوائد بھی آتے ہیں، چاہے وہ بدلے کی توقع رکھتے ہوں نہ۔ ایک، خود اطمینانی۔ مدد کرنے سے فرد خود کو کارآمد سمجھتا ہے، جس سے خود اعتمادی میں اضافہ ہوتا ہے۔ دو، خوشی اور اطمینان۔ سائنسی مطالعات بتاتے ہیں کہ دوسروں کی مدد کرنے سے دماغ میں خوشی کے ہارمونز جیسے اینڈورفنز نکلتے ہیں، یعنی نورٹینفنل او ملتا ہے۔ تین، معنی اور مقصد۔ لوگوں کی زندگیوں میں اہمیت اور معنی پیدا ہوتی ہے جب وہ کسی کے کام آتے ہیں۔ یہ احساس طویل مدتی ذہنی سکون کا ذریعہ بنتا ہے۔ چار، سٹریس میں کمی۔ سماجی تعاون اور مدد کے تبادلے سے فرد کے سٹریس لیول میں کمی آتی ہے۔ یہ ایک قسم کا باہمی حفاظتی جال پیدا کرتا ہے۔ یہ فوائد غرمات کے ہوتے ہیں اور اکثر مادو بدلے سے زیادہ دیر پا ثابت ہوتے ہیں۔ عملی مشورے کب اور کیسے مدد کریں۔ ذیل میں کچھ عملی رہنما اصول دیے جا رہے ہیں تاکہ مدد کرتے وقت اب زیادہ سمجھداری اور اخلاقیات کے ساتھ کام کریں۔ ایک، نیت کی جانچ کریں۔ مدد کرنے سے پہلے اپنے اندر دیکھیں کہ کیا آپ کا مقصد حقیقی ہمدردی ہے یا صرف بدلے کا حصول۔ اگر نیت میں مخلوط عناصر ہوں تب بھی عمل قابل قدر ہے، مگر صاف نیت ہمیشہ بہتر ہے۔ دو، حد بندی اور شفافیت۔ جب مدد کا بدلہ متوقع ہو تو دونوں فریقوں کے درمیان شفاف معاہدہ کریں۔ مثال کے طور پر کوئی کاروباری مدد پیشہ ورانہ تعاون، اس میں توقعات واضح کر دیں تاکہ غلط فہمی نہ رہے۔ عزت و وقار کا خیال رکھیں۔ ضرورت مند کی عزت نفس محفوظ رکھیں۔ مدد دیتے وقت شرمندگی کم نہ محسوس نہ ہونے دیں۔ ان کی رائے اور اختیار کا احترام کریں۔ چار، طویل مدتی حل تلاش کریں۔ وقتی امداد کے بجائے ایسے حل تلاش کریں جو فرد کو خود کفیل بنا سکیں۔ سکھانا، روزگار کے مواقع فراہم کرنا وغیرہ۔ پانچ، حد اعتدال اختیار کریں۔ ہر مسئلے کو اپنی برداشت سے باہر لے جانے کی کوشش نہ کریں۔ مدد کرنے والا خود بھی تھک سکتا ہے۔ اپنی صلاحیتیں اور وسائل متوازن رکھیں۔ چھ، سیکھنے کا عمل۔ مدد دینے کے دوران سنیں اور سیکھیں۔ کبھی ضروری نہیں کہ آپ کے پاس حل ہو۔ سنوائی، لسننگ، خود بڑے حل کا حصہ ہی۔ مثال، ایک مختصر مثال سے بات واضح ہوتی ہے۔ فرض کریں علی نے اپنے پڑوسی بلال کی نوکری لگوانے میں مدد کی۔ علی نے اپنا رابطہ استعمال کیا اور بلال کو انٹرویو کا موقع دلوا دیا۔ بلال نے ملا۔
اور بعد میں جب علی کو مالی ضرورت پڑی تو بلال نے خوش دل سے اس کا قرض واپس کیا اور موقع پر ساتھ دیا۔ یہ ایک صحت مند اور ریسیپروکل رشتہ ہے، دونوں کو عزت اور فائدہ ملا۔ اب اگر علی نے بلال سے یہ توقع رکھی کہ بلال ہمیشہ اس کا احسان مند رہے گا اور بلال پر تسلط جمانا چاہا تو یہ رشتہ نقصان دہ بن سکتا ہے۔ اسی لیے شفاف توقعات اور ایک دوسرے کی آزادی کا احترام ضروری ہے۔ خطرات اور غلط مفاہیم۔ ایک سخت توقعات۔ جب مدد کے بدلے میں توقعات بہت زیادہ ہوں تو یہ تعلقات کو مشینی اور مثالی بنا دیتی ہے۔ تو غلط فہمیاں۔ ادائیگی یا بدلے کے معاملے میں اگر معاہدہ غیر واضح ہو تو جھگڑے ہو سکتے ہیں۔ 3 اخلاقی الجھن۔ کبھی کبھار مدد دینے والا خود اپنی نیت کو درست ثابت کرنے کے لیے جھوٹ یا مبالغہ آرائی کر سکتا ہے، جس سے اخلاقی ساکھ متاثر ہو سکتی ہے۔ نتیجہ دوسروں کی مدد دینے کی معاشرتی ضرورت ہے، لیکن جب اس کے ساتھ بدلہ شامل ہو جائے تو ہمیں احتیاط اور سمجھداری کے ساتھ قدم اٹھانا چاہیے۔ بدلے کی توقع بعض حالات میں مفید ثابت ہوتی ہے، مثلا جب تعلقات متقابل تعاون پر مبنی ہوں یا جب ایک دو طرفہ لین دین کا حصہ ہو، جیسے کاروبار پروفیشنل نیٹ ورکنگ۔ مگر خلوص، عزت اور باہمی احترام وہ اقدار ہیں جنہیں ہمیشہ مقدم رکھنا چاہیے۔ بے لوث مدد انسانی محبت، ہمدردی اور روحانیت کا مظہر ہے، اور بدلے کی صورت میں جب بھی مادی یا عارضی فائدہ ہو اسے اخلاقی حدود میں رکھتے ہوئے شفافیت کے ساتھ اپنائیں۔ ایک متوازن رویہ وہ ہے جو دوسروں کی فلاح کو مقدم رکھے مگر اپنی ضروریات اور حدود کو بھی پہچانے۔ اس طرح اپنا صرف فرد کی سطح پر بلکہ پورے معاشرے میں مضبوط باہمی تعاون اور احترام پر مبنی روابط قائم کر سکتے ہیں۔ حتمی پیغام: دوسروں کی مدد کرنا ہمارے ہاں ایک عظیم شے ہے، چاہے اب کسی کی مالی مدد کریں، کسی کو وقت دیں، مشورہ دیں، یا کسی کی حمایت کریں۔ اپنی نیت کو صاف رکھیں، عزت کا خیال رکھیں، اور جب ممکن ہو تو ایسی مدد کریں جو مستقل بہتری کا باعث بنے۔ بدلہ ملے نہ ملے، ایک اچھا عمل خود اپنی امید، سکون اور کرم کا سب سے بڑا صلہ ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں دوسروں کی خدمت میں خلوص عطا فرمائے اور ہمیں وہ عقل دے کہ ہم اپنی مدد اور دوسروں کی مدد میں توازن برقرار رکھ سکیں۔ میں اگر آپ چاہیں تو میں اس مضمون کو مخصوص مقصد کے مطابق یوٹیوب ویڈیو، تقریر یا سوشل میڈیا پوسٹ میں مختصر کر کے دے دوں گا، اس میں کوئی قرآنی/حدیث حوالے شامل کر دوں، جس کی اب خواہش کریں مزید کسی مخصوص زاویے پر طویل مثالیں یا حقیقی کہانی بھی شامل کر دوں۔ دوسروں کی مدد کے بدلے تعارف: انسان فطرتی طور پر ایک معاشرتی مخلوق ہے۔ ہم زندہ رہنے، ترقی کرنے اور خوش رہنے کے لیے دوسروں کے ساتھ تعلقات میں جاری رہتے ہیں۔ اسی جگہوں میں دوسروں کی مدد ایک انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ دوسروں کی مدد کے بدلے ایک ایسا موضوع ہے جو نہ صرف اخلاقی اور سماجی نقطۂ نظر سے معنی رکھتا ہے بلکہ یہ انسانی زندگی کے روحانی، نفسیاتی اور عملی پہلوؤں سے بھی گہرا تعلق رکھتا ہے۔ اس مضمون میں ہم اس بات کا جائزہ لیں گے کہ دوسروں کی مدد کے بدلے کیا ملتا ہے، اس کے فوائد، رکاوٹیں، مختلف مثالیں اور عملی طریقے جن سے ہم اپنی زندگی میں دوسروں کی مدد کرنے کو روا رکھ سکتے ہیں۔ مدد کی مختلف اقسام: دوسروں کی مدد کو عام طور پر چند مختلف زمروں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ 1 مادی مدد، مالی امداد، کھانے، کپڑے یا کسی اشیاء کی فراہمی۔ 2 عملی مدد، کسی کام میں ہاتھ بٹانا، مشورہ دینا، مسائل کا عملی حل نکالنا۔ 3 جسمانی مدد، کسی کو لے جانا، بارہ وقت میں جسمانی موجودگی، کسی بیمار کی دیکھ بھال۔ 4 جبنی/جذباتی مدد، ہمدردی، سننے والا کان، حوصلہ افزائی اور جذباتی سہارا۔ 5 علمی مدد، تعلیم دینا، تربیت، رہنمائی اور مشورہ۔ ہر قسم کی مدد کا اپنا منفرد اثر ہوتا ہے اور مختلف حالات میں مختلف اقسام کی مدد زیادہ مؤثر ثابت ہوتی ہے۔ مذہب و اخلاقی نظریہ: اسلام، عیسائیت، ہندومت اور دیگر مذاہب میں دوسروں کی مدد کو بہترین عمل قرار دیا گیا ہے۔ اسلام میں ذکر صدقہ اور احسان کا تصور موجود ہے، جس میں بغیر کسی توقع کے دوسروں کی مدد کرنے کی ترغیب دی گئی ہے۔ اخلاقی نقطۂ نظر سے بھی دوسروں کی مدد انسانی فطرت کے تقاضے میں شامل ہے، کیونکہ خداوند نے انسان کو ایسے اجتماعی نظام کے لیے پیدا کیا ہے جہاں باہر کا تعاون اور اشتراک بنیادی قدر دوسروں کی مدد کے بدلے ملنے والے فوائد۔ اخلاقی تسکین اور اندرونی سکون: دوسروں کی خدمت کرنے سے انسان کو دل کی تسکین ملتی ہے۔ جب آپ کسی کی مدد کرتے ہیں اور اس کے تاثرات دیکھتے ہیں تو آپ کے اندر خوشی اور اطمینان پیدا
होता ही या खुशी वक्ती नहीं बल्कि एक गहरा मानी खेज एहसास होती है जो इंसान के तर्ज जिंदगी को बेहतर बनाती है। तो समाजी मकबूलियत और एतमाद मदद करने वाले अफराद को अमूमन मुआशरा कदर की निगाह से देखता है, वो किसी भी कम्युनिटी में एतबार और एहतराम कमाते हैं क्योंकि लोग ऐसे शख्स के करीब जाना पसंद करते हैं जो मुश्किल वक्त में साथ दे। ये एतमाद जिंदगी के दूसरे शबों में भी फायदा देता है जैसे कारोबार, दोस्तियां और पेशा वराना ताल्लुकात की मजबूती दूसरों की मदद ताल्लुकात को गहरा करती है। जब आप किसी का साथ देते हैं वो आपके साथ वफादारी और एतमाद पैदा करता है। ये ताल्लुकात मुश्किल हालात में आपकी मदद का जरिया बनते हैं और यही असल बदला होता है एक मजबूत मददगार नेटवर्क। 4 समाजी इस्तेहकाम और अमन। जब लोग एक दूसरे की मदद करते हैं तो मुआशरा मजबूत बनता है, जराइम में कमी का कम होना और एक दूसरे के साथ शफकत मुआशरती अमन को फरोग देते हैं। निजता हर फर्द का मावान जिंदगी बेहतर होता है। 5 रूहानी सवाब। मजहबी एतकादात के मुताबिक दूसरों की मदद करने से इंसान को दुनिया और आखिरत में सवाब मिलता है। यह सवाब बराह रास्त नजर न आए मगर एक गहरी रूहानी तस्कीन और मुतकदीन के लिए आखिरत में अजर की नवीद है। 6 ज़ाती तरक्की और तजर्बा। दूसरों की खिदमत करते हुए हम नई चीज़ें सीखते हैं। सब्र, हमदर्दी, वक्त का बेहतर इस्तेमाल और मसला हल करने की सलाहियत। ये तजर्बात हमें बेहतर इंसान बनाते हैं और ज़ाती तरक्की के रास्ते खोलते। आवे अमल, मिसालें और कहानियाँ। मिसाल 1 छोटा एहसान बड़ा फ़र्क। एक शख्स जाना अपने महल्ले के एक बुजुर्ग के लिए लाने ले जाने का इंतजाम करता है। इसका यह मामूल न सिर्फ बुजुर्ग को सहूलत देता है बल्कि महल्ले वालों में एक मुस्बत मिसाल कायम करता है। फिर देखते दूसरों ने भी मिलकर इस बुजुर्ग के रहने सहने में मदद शुरू कर दी और नतीजा ये हुआ कि इस बुजुर्ग की तन्हाई दूर हुई और कम्युनिटी मजबूत हुई। मिसाल 2 माली मदद की असर पजीरी। एक नौजवान ने अपनी बचत से एक तालिब इल्म को स्कॉलरशिप दी जो तबे-ए-ज़हीन था मगर माली मसाइल की वजह से तालीम छोड़ने वाला था। वो तालिब इल्म बाद में एक काबिल कदर पेशावर बन गया और अपनी कम्युनिटी के लिए काम का। इस तरह एक वक्ती माली मदद ने नस्लों पर असर डाला। मिसाल 3 नफ्सियाती मदद का असर। एक खातून ने अपने दोस्त की जज्बाती बहाली के लिए बाकायदा मुलाकातें की, इसे सुना और हौसला दिया। इस हौसला अफजाई से वो दोस्त डिप्रेशन से निकलकर एक खुशगवार जिंदगी की तरफ लूट आया। ये जाहिर करता है कि जबनी मदद मादी मदद के बराबर इससे भी ज्यादा असर रखती है। मद्देनजर रखी जाने वाली चीजें। क्या हर मदद का बदला फौरन मिलता है? ये एक आम सवाल है कि क्या जो हमने मदद की इसका बदला हमें फौरन मिलता है? हकीकत यह है कि हर मदद का बदला फौरन आवाज़े तौर पर नजर नहीं आता। कई बार बदला वक्त के साथ आता है। कोई आपकी मदद वापस नहीं कर पाता मगर वो दूसरी सूरत में मददगार बनता है या आपके अमाल का सिला किसी और शक्ल में मिलता है। हमें यह कबूल करने की ज़रूरत है कि मदद का असल मकसद बदला पाना नहीं होना चाहिए बल्कि इंसानियत, रहमदिली और इखलाकी जिम्मेदारी होना चाहिए। मदद करते वक्त एहतियाती पहलू। 1 अज़्म और नियत। मदद नेक नीति के साथ हो। अगर मकसद सिर्फ बदला तारीफ हासिल करना हो तो वो मदद खालिस नहीं रहती। 2 इस्तिक़लाल और बराबरी। बाज़ औक़ात ज़ाती वसाइल महदूद होते आओ मदद को ऐसा तरीका इख्तियार करना चाहिए कि आप मुस्तकिल बुनियादों पर दूसरों का सहारा बन सके न कि आर्जी तौर पर खुद को ख़त्म कर दें। 3 गलत एआनत से बचें। गैर मुनासिब मदद मकरवजी आदत डाल सकती है, जैसे ऐसे अफराद को बगैर कोशिश के मुस्तकिल माली इमदाद देना जो खुद मेहनत करने के काबिल हो। 72 है कि मदद के साथ हुनरा मौक़े भी फराहम किए जाएं ताकि मदद मुस्तकिल फ़ायदा मंद बने। 4 इज़्ज़त नफस का ख्याल। मदद गवारा करने का तरीका ऐसा हो कि मदद लेने वाले की इज़्ज़त नफस मुतासिर ना हो। शर्मिंदगी या कमतर महसूस कराने वाली मदद नुकसानदेह होती है। अमली तरीके जिनसे हम दूसरों की मदद कर सकते हैं। 1 रज़ाकाराना खिदमात। NG एवज़ स्कूल्स, यतीम खानों में वक्त देना। 2 माली एआनत, जब मुमकिन हो तालीम और सेहत के लिए माली ताउन। 3 तरबियत और रहनुमाई, नौजवानों को हुनर सिखाना, मुशावरत देना। 4 मकामी कम्युनिटी को मजबूत करना, सफाई मुहिम्मात, छोटे कारोबारों की हिमायत और महल्ले की शमूलियत को फ़रोग़ देना। 5 ऑनलाइन मदद, मालूमाती मवाद, ऑनलाइन ट्यूटरिंग या किसी को डिजिटल दुनिया में रहनुमाई फराहम करना। 6 रोज़मर्रा के छोटे अमाल, बूढ़ों के लिए
दरवाज़ा खोलना, किसी का सामान उठाने में मदद करना आ किसी के साथ वक्त गुजारना, ये सब छोटे मगर बामानी इक़दामात आ मुश्तरका मुश्किलात और उनके हल। एक, वसाइल की कमी। हल वसाइल न होने पर भी वक्त, इल्म और हुनर की सूरत में मदद की जा सकती है। ग्रुप के तौर पर मिलकर काम करें ताकि महदूद वसाइल ज़्यादा मुअस्सिर तरीके से इस्तेमाल हों। 2, बदउनवानी आ गैर शफाफ इमदाद। हल मरूफ और मोतबर तंजीमों के जरिए मदद करें, मकामी लोगों की शमूलियत यकीनी बनाएं और रिकॉर्ड रखें। 3, मदद की मुअस्सरियत का अंदाज़ा न होना। मदद के मंसूबों में नताइज की पैमाइश करें, फीडबैक लें और ज़रूरत के मुताबिक हिकमत अमली बदलें। मुदब्बराना रहे। मुतवाज़िन मदद। दूसरों की मदद में तवाज़ुन ज़रूरी है। खुश दिली से देने का मतलब ये नहीं कि आप अपनी बुनियादी जिम्मेदारियों को छोड़ दावला अपनी फैमिली और जिम्मेदारियों का ख्याल रखें। इसके बाद दूसरों की मदद करें। इस तरह आप पायदार अंदाज में मदद कर सकेंगे। नौजवानों और तालीमी इदारों का किरदार। तालीमी इदारों में हमदर्दी और समाजी खिदमत को निसाब का हिस्सा बनाना चाहिए। यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में कम्युनिटी सर्विस लाजमी करवा कर नौजवानों में दूसरों की मदद का शऊर बढ़ाया जा सकता है। नौजवान जब स्कूल और कॉलेज के दौरान रज़ाकाराना खिदमत करते हैं तो वो मुस्तक़बिल में एक फ़आल शहरी बनते हैं जो मुआशरे के लिए मुस्बत तब्दीली ला सकते। आउनजा दूसरों की मदद के बदले का मतलब सिर्फ मादी या फौरी बदले तक महदूद नहीं। असल बदला एक बेहतर मुआशरा, मजबूत ताल्लुकात, रूहानी इत्मीनान और ज़ाती तरक्की की सूरत में मिलता है। मदद करने वाला इंसान दूसरों की ज़िंदगी में रोशनी लाता है और अपने दिल में सुकून पैदा करता है। हमें चाहिए कि हम मदद को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, चाहे वो छोटा अमल ही क्यों ना हो, क्योंकि उन्हीं छोटे अमाल के मजमूए से बड़ा फर्क जन्म लेता है। हिंदी का फ़लसफ़ा ये सिखाता है कि ज़िंदगी एक दूसरे के साथ मिलकर बेहतर बनाई जा सकती है। जब हम दूसरों के दुख में शरीक होते हैं और खुशियों को बांटते हैं तो दुनिया एक बेहतर मकाम बन जाती है। तो आए आज से ही एक छोटी सी मदद का अहद करें। मुमकिन है यही छोटी कोशिश किसी की ज़िंदगी बदल दे और आपको वो बदला दे जो अल्फाज में बयान न किया जा सके। यूं तौर पर यह मज़मून है। अगर आप चाहें तो मैं इसे मज़ीद तवील हवाला जाती या कहानियों से मुज़य्यन करके मुकम्मल दुरुस्तगी के साथ भी तैयार कर दूँगा।